बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यंज़िलु रब्बुना तबारक व तआला कुल्ल लैलतिन इलस समाइद दुनिया हीना यब्क़ा सुलुसुल लैलिल आखिर यक़ूलु मन यदऊनी फस्तजीब लहू मन यसअलुनी फअअतियहू मन यस्तग़फिरुनी फ़अग़फ़िर लहू। यहाँ पर इस हदीस मुबारका में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहज्जुद की फजीलत बयान करते हुए फरमाते हैं कि हर रात को अल्लाह ताला आसमान दुनिया की तरफ वो आते हैं, नाजिल होते हैं, और अल्लाह जब रात का तिहाई हिस्सा बाकी रहता है, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं यदऊनी फस्तजीब लहू, कौन है जो मुझसे दुआ करेगा मैं उसकी दुआ को कबूल फरमाऊंगा। मैं यसअलूनी, कौन मुझसे जो है वो सवाल करेगा, फ़अअतियहू, मैं उसको अता करूंगा। और इसी तरह अल्लाह ताला फरमाते हैं मैं यस्तग़फिरुनी फ़अग़फ़िरु लहू, कि कौन है जो ऐसा शख्स जो मुझसे जो है मग़फ़िरत तलब करेगा, इस्तिग़फ़ार करेगा, मैं उसकी मग़फ़िरत को तलब करूंगा। तहज्जुद ये एक ऐसी इबादत है जो बंदे को अल्लाह के सबसे ज़्यादा करीब कर देती है। जब दुनिया के सारे लोग रात को सोए हुए होते हैं तो मगर अल्लाह ताला अपने बंदे को पुकारता है, कोई है मांगने वाला जो मैं उसको अता करूं, कोई है मुझसे बख्शिश तलब करने वाला जिसकी मैं बख्शिश तलब करूं। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि अफ़ज़लुस सलाती बअदल फ़रीज़ती सलातुल लैल, कि फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद जो सबसे ज़्यादा अफजल है वो रात की नमाज है। यानी रात की नमाज से मुराद यहाँ पर तहज्जुद की नमाज है। तहज्जुद की नमाज में जो है वो दिलों का सुकून है। दिन भर के कामकाज, मशागिल, मोबाइल और दिन भर की थकावट से जब इंसान सो जाता है और रात के इस पहर में जो है वो सब लोग सोए हुए होते हैं, लेकिन अल्लाह का खुशकिस्मत बंदा, अल्लाह का सबसे करीबी बंदा, अल्लाह से लो लगाने वाला बंदा जो है वो रात को उठ अल्लाह के सामने वो हाथ उठाता है, अल्लाह के सामने वो खड़े होकर तहज्जुद की नमाज अदा करता है, तो वो अल्लाह ताला के सबसे ज़्यादा करीब हो जाता है। जब रात को इंसान, जब दुनिया के सारे लोग सोए हुए होते हैं और वो उठकर अल्लाह के सामने खड़ा होता है, तो इसमें ना कोई दिखावा है, ना रियाकारी है और ना ही इसमें कोई जल्दी है। जो दिलों का सुकून इस नमाज में है वो किसी और चीज़ में वो सुकून हासिल नहीं हो सकता। तहज्जुद की नमाज कुर्ब इलाही का सबसे बड़ा ज़रिया है। अल्लाह ताला कुरान पाक में अपने ख़ास बंदों की निशानी बयान करते हुए फरमाते हैं कि वह बिल असहारी हम यस्तग़फिरून, कि वो सहरी के वक्त अपने रब से जो है वो इस्तिग़फ़ार करते हैं, बख्शिश तलब करते हैं। अब सहरी का वक्त से मुराद यहाँ पे तहज्जुद के वक्त की जो है बात की जा रही है कि वो तहज्जुद के वक्त अपने रब से जो है वो इस्तिग़फ़ार यानी बख्शिश तलब करते हैं। यहाँ पे जो है अल्लाह ताला अपने ख़ास बंदों की ये एक निशानी बयान कर रहे हैं कि ये अल्लाह ताला के बहुत ही करीबी बंदे होते हैं जो रात के आखिरी पहर में उठकर, रात के इस पहर में उठकर वो अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाते हैं, अल्लाह ताला से दुआएं मांगते हैं, अल्लाह ताला का कुर्ब चाहते हैं, और वो दुनिया के तमाम मशागिल से हटकर, दुनिया के तमाम थकावट से हटकर, दिन भर की थकावट होने के बावजूद वो रात के वक्त जो है अपने रब से जो है वो इस्तिग़फ़ार करते हैं, बख्शिश तलब करते हैं और अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाते हैं। तो ये अल्लाह ताला ने अपने ख़ास बंदों की यहाँ पर निशानियाँ बयान फरमाई हैं कि वो लोग इस तरह के होते हैं। इसी तरह कुरान पाक में और जगह पर भी आता है कि वो जो है ये अल्लाह के ख़ास बंदों की निशानियों में से ये भी बताया है कि वो रात के वक्त जो है अपने पहलुओं को जो है वो बिस्तर से उठा देते हैं, यानी बिस्तर से लगने नहीं देते हैं। तो यानी इसमें यह बताया गया है कि यानी वो रात के वक्त अपने बिस्तरों से अलग हो जाते हैं और बिस्तरों से उठकर वो जो है, चाहे वो गर्मियां हैं या सर्दियां हैं, सर्दी के वक्त किसी का भी दिल नहीं करता कि वो अपने बिस्तर से उठकर जो है वो ठंडे पानी से वज़ू करके वो अल्लाह के सामने जो है नमाज पढ़ने के लिए जाए या ठंडे पानी में हाथ लगाए। लेकिन अल्लाह के ये नेक बंदे, अल्लाह के ऐसे ख़ास बंदे कुछ ऐसे होते हैं कि जो वो रात के वक्त अपनी नींदों को कुर्बान करके, चाहे सर्दी हो या गर्मी हो, वो उठकर अल्लाह के सामने नमाज अदा करते हैं। रात की खामोशी में मांगी गई दुआएं सीधी दिल से निकलकर अल्लाह ताला तक पहुंचती हैं और वो कबूल भी होती हैं। जो शख्स रात के अंधेरों में अपने रब से दुआ मांगता है, अपने रब को याद करता है, अल्लाह ताला उसे दिन की रोशनी में कभी भी तन्हा नहीं छोड़ता। अच्छा, अब बाज़ लोग जो है वो दुआएं तो मांगते हैं लेकिन उनको
اس چیز کی امید نہیں ہوتی ہے کہ آیا ہماری یہ دعائیں قبول ہوتی ہیں یا قبول نہیں ہوں گی۔ اب اس میں یہ بھی ہے کہ بعض لوگ دعائیں تو مانگتے ہیں لیکن ان کو مکمل طور پر یقین نہیں ہوتا کہ ہماری دعائیں قبول ہوں گی یا نہیں ہوں گی۔ تو دیکھیں اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں کہ لا تقنطوا من رحمت اللہ، کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس مت ہونا، یعنی اللہ تعالیٰ سے جو ہے نا تم نے کبھی امید نہیں چھوڑنی ہے، چاہے آپ کی دعا قبول ہونے میں تاخیر ہی کیوں نہ ہو رہی ہو، کیونکہ شیطان جو آپ کو ورغلائے گا، آپ کے دل میں وسوسہ ڈالے گا اور آپ کے پاس آئے گا اور یہ کہے گا کہ تمہاری دعائیں تو قبول ہی نہیں ہوتی ہیں، پھر تم دعا کیوں کرتے رہتے ہو۔ تو دیکھیں آپ نے شیطان کے وسوسے کو ہمیشہ جھٹلانا ہے اور اس کو جو ہے نا اپنے دل میں یہی بات کہنی ہے کہ میں دعا جو کر رہا ہوں وہ دعا مانگنے کے لیے نہیں بلکہ میں دعا کو عبادت سمجھ کر رہا ہوں۔ جب بھی آپ دعا مانگیں تو سب سے پہلے آپ نے اس بات پر یقین رکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی دعا کو ضرور قبول کریں گے۔ جب آپ کا یقین کامل ہوگا اللہ تعالیٰ پر، اللہ تعالیٰ کی جو ہے اس بات پر کہ اللہ تعالیٰ آپ کی دعا قبول کرے، تو تب آپ کی وہ بات پوری ہوگی۔ یعنی ہماری دعا مانگنے سے پہلے ہمارے ذہن میں یہ چیز ہونی چاہیے کہ ہم نے اللہ تعالیٰ پر مکمل یقین رکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو ضرور بضرور قبول کریں گے۔ اگر بالفرض آپ کی دعا میں تاخیر ہو جاتی ہے، بعض لوگوں کی بہت تاخیر ہو جاتی ہے، تو اسی میں اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی جو ہے وہ حکمت چھپی ہوئی ہوتی ہے جس کی ہمیں اس کی گہرائی کا معلوم نہیں ہوتا۔ یعنی اللہ تعالیٰ اگر کسی دعا میں تاخیر کرتے ہیں تو اس کی حکمت عملی جو ہے وہ ہمیں نہیں پتہ ہوتی، جبکہ اللہ تعالیٰ ہر جو ہے بات کو جاننے والے عالم الغیوب ہیں۔ اللہ تعالیٰ جاننے والے ہیں کہ یہ چیز دینا ہمارے لیے نفع بخش ہے یا ہمارے لیے نقصان کا باعث ہے۔ تو اگر اللہ ہمیں کوئی چیز نصیب نہیں ہوتی ہے، ہماری کوئی دعا قبول نہیں ہوتی ہے، تو اس کے لیے بھی ہمیں پریشان نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اس میں بھی ہمارے لیے کوئی بہت بڑی حکمت چھپی ہوئی ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ زیادہ اپنے بندوں سے محبت کرنے والے ہیں اور اللہ تعالیٰ کو زیادہ معلوم ہے۔ اللہ تعالیٰ عالم الغیوب ہے، وہ غیب کی خبروں کو جاننے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس بات کو جانتے ہیں کہ اگر میں یہ چیز فلاں بندے کو دے دوں گا تو میرے بندے کو اس چیز میں یہ نقصان ہو جائے گا۔ اس وجہ سے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اگر ہمیں کوئی چیز عطا نہیں کر رہے ہیں یا اللہ تعالیٰ ہمیں دینے میں کوئی تاخیر کر رہے ہیں تو اس میں بھی حکمت کوئی چھپی ہوئی ہوتی ہے، یا بعض اوقات ایسا ہوتا ہے ہمیں وہ چیز ملتی بھی نہیں ہے، تو اس میں بھی ہمارے لیے فائدہ ہی ہوتا ہے۔ جو دعائیں ہماری قبول نہیں ہوئی ہوتی ہیں اس کا صلہ ہمیں قیامت کے دن ملے گا۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے یہ ہمارے لیے اس میں بھی بہت بڑی فضیلت رکھی ہے کہ اگر ہماری کوئی دعائیں دنیا میں قبول نہیں ہو رہی ہیں تو اس کا صلہ ہمیں روز محشر قیامت کے دن جب ہم اللہ کے سامنے حاضری لگائیں گے تو وہ ان دعاؤں کا صلہ ہمیں قیامت کے دن ملے گا۔ اور آخرت کا جو دن ہوتا ہے اس وقت ہمیں بہت زیادہ اعمال، بہت زیادہ صلوں کی ہمیں ضرورت پڑتی ہے۔ تو جو ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتے، جب ہمیں وہ صلے ملنے لگ جائیں گے کہ وہ ہماری دعائیں قبول نہ ہونے کی صورت میں ہمیں جو صلے ملے گئے ہیں، تو ہم یہ خواہش کریں گے اور یہ ہم تمنا کریں گے کاش دنیا میں ہماری کوئی دعا قبول نہ ہوئی ہوتی، تاکہ ہمیں آج روز محشر ہمیں وہ صلہ جو دعائیں نہ قبول ہونے پر ہمیں آج جو صلے مل رہے ہیں تو وہ دنیا میں ہماری کوئی دعا قبول ہی نہ ہوئی ہوتی، تاکہ آج روز محشر جب ہمیں سب سے زیادہ ضرورت ہے ان صلوں کی، ان جو ہے اعمال کی، تو وہ ہمیں آج مل جاتا۔ تو اسی لیے آپ پریشان نہ ہو، اگر آپ کی کوئی دعا قبول ہوتی ہے تو پھر تو بہت اچھی بات ہے، اگر آپ کی دعا میں تاخیر ہو رہی ہے تو تب بھی آپ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، اور اگر آپ کی دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہے تو اس کا جو اجر ہوگا، اس کا جو صلہ ہوگا وہ انشاءاللہ ہمیں آخرت میں ضرور ملے گا۔